अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाँ फयाज हुसैन ते तुसां देखदे पे वे ज़ैन टीवी। तुसां हैरान हो सो कि अज उर्दू कने सराइकी किवें शुरू थी गई तो असां एक प्रोग्राम करेसूं तकरीबन हफ्ते दे हफ्ते जिहदा नाम हो सी सराइकी मिठी ज़ुबान। ते असां अज प्रोग्राम दा पहला प्रोग्राम करने पे हैं सराइकी मिठी ज़ुबान दा। ते ये साडा आगाज़ सी नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ते साडे नाल अज साडे मेहमान हैं हाफिज़ मोहम्मद इजाज़ कादरी साहब। ये पियो छोटे कद की शख्सियत असां इन्हें को स्पेशल इनवाइट किते ते जरा बैकग्राउंड तो नज़र पे आंदे मुकम्मल सब्ज़ा इंदे विच बह के ताकि तुसां देहाती माहौल भी इंजॉय करो। ते अज जुम्मा दी दिहार है ते उनके बाद इफ्तारी कने अद्धा घंटा रहंदा पे ते असां ये नात दा प्रोग्राम करने पे हैं ते तुसां ये प्रोग्राम देखसो। ते इनकने पहले कि अस प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ तुसां सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनसो ते लाजमी शेयर करे सो ते साकू ये भी दसे सो कि साडा ये सराइकी प्रोग्राम तुहाकू किवें लगे। तो आओ प्रोग्राम शुरू करें हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ किने तो असीं प्रोग्राम को शुरू करें हैं। तो पहले सब तो पहले मेहमान का तारुफ करवाने हैं। तो अज सारे नाल मेहमान हैं मोहम्मद इजाज़ कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इजाज़ साहब तुहाडी बड़ी बड़ी मेहरबानी कि साकू तुसां टाइम दिते ते असां ये दोस्तों को थोड़ा प्रोग्राम लिखने पे हैं। दोस्तों तुसां ॾिठा उसी एक मिनट में अगर माजरत तुसां उठी करसो ज़रा सारे दोस्त देख गिनन। मकसद सिर्फ इहो है कि देखो माशाअल्लाह कद सारे दोस्त का छोटा है लेकिन इन्हां दी आवाज़ सुनसो ते हैरान थी सो। मकसद तनकीद करानी मकसद दसना है कि बंदे विच कोई भी कमी रह वने तो अल्लाह ताला उनको दूजे खूबिया नाल नवाज देंदे। हाफिज़ साहब बड़ी मेहरबानी बैठी सो। ते तुहाडा नाम मोहम्मद इजाज़ साहब थी। अच्छा तुसां ये दसो कि तुसां अपनी तालीम कित्थों हासिल की है? मैं तालीम स्कूल इतम हासिल ते मदरसे पढ़ी हो? मदरसे पढ़ी हूँ। केड़े मदरसे पढ़ी आवे? मैं फैज़ान मदीना कराची। फैज़ान मदीना कराची इन्हें अपना दीनी तालीम हासिल की है। अच्छा ये नात खानी का प्रोग्राम तो हाकू अपने स्कूल टाइम कर ही शुरू थी गया? जी स्कूल टाइम ही पढ़ते हासे। मदरसे में जिस टाइम फैज़ान मदीना हावे तो उत्थों भी नात खानी करेंदे हावे? माशाअल्लाह। अच्छा तुसां हुण कराची की बजाय ही टाइम तुसां ज़िला मुजफ्फरगढ़ दे विच बैठे हैं। असां तहसील जतोई ज़िला मुजफ्फरगढ़ ते ये साडा शहर सुल्तान है बैठे हैं। तुसां ई टाइम कराची कहने वे? इन टाइम वो लॉकडाउन थी गए कोरोना वायरस की वजह से छुट्टियां थी गई। कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन है शहर बंद है फैज़ान मदीना ही बंद कर दिता गया जेड़ी वजह को तो वापसी आवन पै गए। ते अजकल तुसां घर च ते हुण घर विच क्या मसरूफियात है क्या करने पे हो? तरावी पढ़ने पे से नमाज तरावी पढ़ने वे अपनी मस्जिद नमाज पढ़ने वे नात खानी भी कर गिंदे हो सो। माशाअल्लाह सही ए तारुफ सारे दोस्त दा तुसां सुन गए थे। ते हुण साकू तुसां पहली केड़ी नात पे सुने दे? तो पहले से सराइकी कलाम सुनने पे से बड़ा मीठा कलाम है इंशाअल्लाह सुन सो जासो से। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जैते मदनी करम करें दाए सुभान अल्लाह सैदा मिलाद ओ मने दाए मने दाए सैदा मिलाद ओ मने दाए। एक है नारा या रसूल अल्लाह एक है नारा या रसूल अल्लाह जेड़ा दिल ते असर करेंदा ए सैदा मिलाद ओ मने दाए
سیندا میلا او منے دائے دیکھو طاقت نبی دی انگلی دی دیکھو طاقت نبی دی انگلی دی لتھا سورج ولی جویندا اے سیندا میلا او منے دائے منے دائے سیندا میلا او منے دائے ایک نہ ایک ڈیں مدینے پہنچ ویندے ایک نہ ایک ڈیں مدینے پہنچ ویندے سیندا نعتاں جڑا سنیندا اے سیندا میلا او منے دائے منے دائے سیندا میلا او منے دائے سبحان اللہ سبحان اللہ نعت تساں سنیو سی دل ٹھردا پے دل خوش تھیندا پے ماشاءاللہ سائیں نعت سنیے وے دل خوش تھے تے دوستو میں تعارف کرا رہا اے سارے نال محمد یوسف اتاری صاحب بیٹھن اے بھی کراچی وچ رہ ویندن فیضان مدینہ تے انہاں دا ایکسیڈنٹ تھیا ہے تے کافی عرصے تو انہیں کو گھر بانا پائے گے لہٰذا ہوں یہ گھر موجود ہیں تے انہیں تو بھی ایک پروگرام کرا کے تو دسے سو مزید تعارف کرے سو بہرحال نا تو دسا رہی تھے محمد یوسف اتاری صاحب بہرحال ٹائم تھوڑا ہے ان کے بعد افطاری کا ٹائم تھے والا ہے اساں دوبارہ محمد اعجاز قادری صاحب نے دوجی نعت سنن دا شرف حاصل کرنے ہیں محمد اعجاز قادری صاحب صاحب کو کیا کلام پہ سنے دے اردو کلام سنانا پہ ماشاءاللہ سی اردو کلام سن دے پہ سی سرائکی سنے ہیں مدینے دی شان دا مدینے دی شان دا ماشاءاللہ سی ارشاد چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کے میرے مصطفیٰ غلاموں کے قسمتیں بدلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی کاش کوئی آ کر کہہ دے میرے کانوں میں چل تجھ کو مدینے میں میرے مصطفیٰ بلاتے ہیں چل تجھ کو مدینے میں چل تجھ کو مدینے میں مصطفیٰ بلاتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی اور صرف ساری دنیا میں طیبہ کی وہ گلیاں ہیں جس جگہ پر مجھ جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں جس جگہ پر مجھ جیسے کھوٹے سکے چلتے ہیں
چھوڑ فکر دنیا کے ہم کو روز ملتا ہے صدقہ پیارے آقا کا مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر ہم خوش نصیب پلتے ہیں مصطفیٰ کے ٹکڑوں پر ہم خوش نصیب پلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی آمنہ کے پیارے کا پیار طیبہ والے کا جشن ہم مناتے ہیں جلنے والے جلتے ہیں جشن ہم مناتے ہیں جلنے والے جلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی چل مدینے چلتے ہیں چھوڑ فکر دنیا کی سبحان اللہ ماشاءاللہ سائیں دل ٹھردا پہ تساں ڈہدے بیٹھے ہوئے زین ٹی وی تے پروگرام دا نام ہے سرائکی میٹھی زبان ہاں دوستو محمد اعجاز صاحب کی نے آخری نعت سنتے ہیں افطاری دا ٹائم قریب تھی ہے دل کو سکون ملدا پہ دل آہدے اس سلسلہ نہ رکے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے جسے مل گیا کملی والے کا دامن اسے دو جہاں کا خزانہ ملا ہے بھلا باغ جنت کو وہ کیا کرے گا مدینے میں جس کو ٹھکانہ ملا اللہ سبحان اللہ محمد اعجاز صاحب کی نے آخری نعت سنتے ہیں دوستو والت واقسوں سارا چینل سبسکرائب لازمی کرے سو تو آپ کو نویں پروگرام زین ٹی وی تے ملتے رہ سن سرائکی پروگرام اردو پروگرام ہر قسم دی ثقافت معاشرتی مسائل دنیا دی ہر قسم دا پروگرام تو آپ کو انشاءاللہ ان چینل تے مل سی چینل کو سبسکرائب کر گن سو تے شیئر لازمی کرے سو تے کومنٹ سے دسے سو کہ تو آپ کو یہ پروگرام کیویں لگے تے او محمد اعجاز صاحب کی نے آخری نعت سن لیں محمد اعجاز اج مدنی سرکار دی آمد ہے رب تے سونے یار دی آمد ہے فرش تلاتے عرش تے نور جام لاٹا ہے فرش تلاتے عرش تے نور دا لاٹا ہے نبیاں دے سردار دی آمد ہے رب دے سونے یار دی آمد ہے اج مدنی سرکار دی آمد ہے رب دے سونے یار دی آمد ہے مطلب دا چن آگے خوش تھی جشن منو مطلب دا چن آگے خوش تھی جشن منو من موڑے من ٹار دی آمد ہے رب دے سونے یار دی آمد ہے اج مدنی سرکار دی آمد ہے رب دے سونے یار دی آمد ہے مک گن یار خزاواں موسم بھاندا ہے مک
मुक गन यार खिजावां मौसम भांदाए सांवल मस्त बहार दी आमद आमद है रब दे सोहणे यार दी आमद आमद है अज मदनी सरकार दी आमद आमद है रब दे सोहणे यार दी आमद आमद है। दोस्तों प्रोग्राम को एंड करने पे है, इफ्तारी का टाइम करीब थी चुके ते असां तुहाडे कने इजाज़त घिनसूं। इंशाअल्लाह एक नवे प्रोग्राम दे नाल दोबारा मुलाकात थी सी अपने होस्ट फयाज हुसैन को ज़ैन टीवी ते प्रोग्राम दा नाम सराइकी मिठी ज़ुबान तो इजाज़त देसो। अल्लाह निगहबान।